बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूं अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। जिस तरह ने कहा कि सर आपने बहुत हम पे करम फरमाई की है कि सर्दियों में वज़न कम करने का तरीका हमको बताया है, और ये इतने दिनों से हम सोच रहे थे कि काश हमें सर इस मौजू पे भी बात करें। बेटा, जैसे जैसे सवाल आते जाते हैं वैसे वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि उनको जवाब देता जाऊँ। लाइक अभी फरहान एक बड़ी मज़े की बात कही, वो कहती हैं कि सर इंशाल्लाह जब मेरा वज़न कम होगा तो सबसे पहले मैं आप ही को बताऊंगी या बताऊंगा। इंशाल्लाह आपका वजन कम होगा, मुझे उम्मीद है सबसे पहले मुझे ही खबर आएगी। और अच्छा, अभी कुछ लोगों ने पूछा है कि सर आपके पास आपने हमें बहुत अच्छा गाइड किया, लेकिन कुछ ऐसी चीज भी बताइए कि पीने वाली या खाने वाली कि जिससे हम वजन कम करने में मदद दी जा सके। तो मैंने फिर दो चीजें आपके लिए ढूंढी। एक तो गुले बेबूना है, ये गुले बेबूना की चाय बनती है, और अंग्रेजी का नाम इसका मुश्किल सा है, वो कहीं ढूंढ लीजिएगा, बड़ा खूबसूरत सा नाम है। अच्छा, गुले बेबूना जो है बुनियादी तौर पर बड़े खूबसूरत फूल होता है। इसकी जो चाय है उनके लिए भी बहुत यूजफुल होती है जो रिड्यूस होना चाहते हैं, और उनके लिए भी बहुत यूजफुल है जिनको नींद पूरी नहीं आती, जिनकी रात को नींद खराब होती है, वो भी रात को सोने से पहले पी लें। इसी तौर पे जिनको तेजाबियत होती है, और खास तौर पे वो लोग जो सरतान से बचना चाहते हैं, उनके लिए भी बहुत मुफीद है। जिनके हार्मोन डिस्टर्ब होते, मेरे रब ने इन छोटे छोटे फूलों में इतनी शानदार और इतनी अच्छी खूबियां डाली हैं कि इंसान हैरान रह जाता है। तो गुले बेबूना मेरे ख्याल किसी अच्छे हकीम से भी मिल सकती है, लेकिन आप पाकिस्तान हर्बल वालों से मंगवा सकते हैं। इन्होंने बड़ी महफूज और अच्छी पैकिंग की हुई है। दूसरा, मैंने सोचा कि इतने दिनों से आपसे मैं बात कर रहा था उसकी मोरिंगा की, तो पाकिस्तान में अब चूंकि इस वक्त मोरिंगा काफी, तो 3 कंपनियों से मैंने मोरिंगा मंगवाया, और तीनों के मोरिंगा को मैंने फिर टेस्ट किया। एक मोरिंगा ये था, ये कोई चिल्तनपुरी है, ये था। एक फिर मोरिंगा डॉक्टर बसरा वाला था, उनकी पैकिंग ये थी, और ये स्टिकर ऊपर लगा हुआ था, लेकिन ये बहुत महंगा था। और तीसरा ये था पाकिस्तान हर्बल वालों का, ये बहुत अच्छा, इसमें क्वांटिटी भी काफी है, और ये उनकी पैकिंग होती है जो वो भेजते हैं जब बजरिया डाक आपको आती है। अच्छा, एक बात याद रखिएगा, मोरिंगा इस्तेमाल कर, मोरिंगा पता सुपर फूड है, और पेट के लिए खासतौर पे वजन कम करने के लिए बहुत ही शानदार है। इनको इस्तेमाल करते हुए एहतियात आपने ये करनी है कि किसी चम्मच में डाल के मुंह में ना डाल लीजिएगा। जब भी लें किसी कप पानी में, गिलास पानी में, उसको मिक्स करके स्टिर करके फिर आपने पीना है। दिन में 2 दफा आप इस्तेमाल कर लेंगे तो ये बहुत जल्दी, इसके कोई 70 के करीब फायदे हैं। मेरा ख्याल एक वीडियो में मैंने उसका हल्का सा जिक्र किया था, लेकिन इस वक्त तो मैं सिर्फ इसी बात पे फोकस करना चाह रहा हूँ कि आप अपने वजन कम करने के लिए इसको यूज कर सकते हैं। और चूंकि मैं जब तक रिसर्च ना कर लूँ, तहकीक ना कर लूँ, और वो भी गैर मुतासबाना होके, अभी जो पाकिस्तान हर्बल वाल को मैंने आपको रिकमेंड किया, तो नारोवाल में इनकी जो जमीनें हैं वहां पे इनके मोरिंगा के बहुत सारे दरख्त हैं, उन दरख्तों के पत्तों को पीस के ये बनाया गया है। जो बाकी मोरिंगा जो आए हैं ये ज्यादा नेपाल के या आते हैं अमेरिका से, और वहाँ चूंकि बल्क में मिलते हैं, इवन ये जो आपका द्राज है तो लोग वहां से मंगवा लेते हैं और फिर उसको छोटी छोटी पैकिंग करके आगे से बेचते हैं। ये बेसिकली पत्तों का अलग होता है, जड़ों का अलग होता है, तने का अलग होता है, सबकी अपनी अपनी खासियतें हैं। जो भी चीज इस्तेमाल करने लगे थोड़ा उसके बारे में जुस्तजू जरूर करनी चाहिए, तहकीक जरूर करनी चाहिए, फिर फायदा हो जाता है। हसन कहता है, सर जी काश मैंने ये वीडियो पहले देखी होती जिसमें आपने कॉन्फिडेंस का जिक्र किया है। मैंने कई नौकरियां मेरी छूट गई सिर्फ इस वजह से कि मेरे अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है। हालांकि सब लोग तारीफ करते हैं कि तुम बहुत मेहनती हो, तुम बहुत हार्ड वर्कर हो, पर मेरी मेहनत किसी काम नहीं आती। जहां मुझे बात करनी होती है, अपनी मेहनत को सेल करना होता है या अपने आप को लोगों के सामने पेश करना होता है, तो वहां मैं कांप जाता हूँ, ऑलमोस्ट स्टमरिंग करने लग जाता हूँ, गूंगा हो जाता हूँ, और फिर मुझे उस नौकरी से निकाल भी दिया जाता है। उन्हें लगता है कि ये गैर जरूरी आदमी है। बेटा, ये बहुत सारी बच्चियों का मामला भी है, बहुत सारे लड़कों का मामला भी है, इवन एमए कर लेते हैं, एमफिल कर लेते हैं, लेकिन अपनी बात को कह नहीं पाते। आपको हैरत होगी, मैंने 20 ट्रेनिंग्स में उनसे पूछता हूं कि अपने बारे में बताओ, और अपने बारे में तो आपको बताते हुए जुबान आपकी रुकनी नहीं चाहिए। तो अगर मैं दूं कि 2 मिनट, यू हैव 2 मिनट्स एंड एक्सप्लोर योरसेल्फ, तो अपने बारे में बताइए, तो आपको हैरत होगी कि 5 से 7 सेकंड के बाद उनकी बस हो जाती है।
بہت کم لوگ ہیں جو 1 منٹ اپنے بارے میں بات کر سکتے ہیں. اندر سے کہیں وہ جو پانی ہوتا ہے اعتماد کا اور اعتبار کا وہ رواں ہو ہی نہیں پاتا, اور وہیں آنکھیں جھک جاتی ہیں, الفاظ یعنی یہ یہاں پپڑیاں جمنے لگ جاتی ہیں, ٹانگیں اور ہاتھ کانپنے لگ جاتے ہیں. تو اس کے لیے بہت ضروری ہے, یہ کسی میڈیسن کھانے سے ٹھیک نہیں ہوتا. پریکٹس یا تو آپ میرے پاس آ جائیں تو 2-3 سیشن ہم لیتے ہیں, بالکل پدر کر کے اسے کہتے ہیں وہ تیز بنا دیتے ہیں, جیسے وہ اس کی لکڑی کی آپ کرتے ہیں نا جی, چھلائی کے بعد اس کی شیپ نکل آتی ہے. تو میرے آفس میں تو ہم نے چھوٹا وہ رکھا ہوا ہے, ڈائس بھی رکھا ہوا ہے, پوڈیم, اور اس میں عملاً پریکٹس کراتا ہوں, انگریزی میں بھی کراتا ہوں, اردو میں بھی کراتا ہوں, جس کو جس زبان میں کانفیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے اسے اسی میں کراتے ہیں. لیکن یہ عملاً کرنے والا کام ہے. جیسے آپ کھانے کی, اگر پورے گھر میں کھانے کی خوشبو پھیلی ہوئی ہو, بریانی کی اور گوشت کی, اس خوشبو سے پیٹ نہیں بھرتا. تو باتوں سے یا کتابوں سے آپ کانفیڈنس نہیں سیکھ سکتے جب تک عملاً آپ وہ بائٹ کھاتے نہیں ہیں. اوکے جناب. ڈاکٹر عظمیٰ کہتی ہیں کہ سر پلینک ایک بہت ہی شاندار ورزش ہے, اور میں نے اس سے کچھ ہی دنوں میں بہت اچھے اور مفید نتائج پائے. بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے. جو باقی ورزشیں میں نے بتائی ہیں ان کو بھی اسی طور پہ پریکٹس کیجئے تو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. عظمیٰ کہتی ہیں سر جی کامیابی تو مل جاتی ہے, انسان اپنے استاد کو بھول جاتا ہے. بیٹا سارے نہیں بھولتے, جس نے اپنے استاد کو یاد رکھا ہوتا ہے وہ دنیا میں بہت آگے جاتا ہے. میں نے کچھ عرصہ پہلے مظفر آباد سے آگے گیا ہوا تھا گجر بانڈی, تو واپسی میں نے ایک وہاں سے گاڑی لی, وہ جو میری گاڑی تھی وہ واپس آ گئی تھی. وہاں میں کچھ دن رہا تھا تو رینٹ کار والے سے گاڑی لی. وہ ینگ لڑکا تھا 18-19 سال کا, تو جس طور پہ وہ چلا رہا تھا, باتیں کر رہا تھا, تو میں نے اس سے پوچھا کہ تم مظفر آباد میں کیا واپس فوراً آ جاؤ؟ اس نے کہا نہیں, آپ کو چھوڑ کے میں اپنی استانی کے گھر جاؤں گا. میں نے کہا what do you mean by استانی؟ تو پڑھے لکھے ہو؟ اس نے کہا نہیں, جس مستری سے میں نے سیکھا وہ میرا استاد ہے. تو اس وقت اس کے پاس ڈھیر سے پیسے تھے. اس نے کہا میں نئی گاڑی خریدنے کے لیے آیا ہوں, تو میں جا کے استانی جی کو دوں گا, استانی جی میرے پیسوں پہ پھونک ماریں گی, برکت کی دعا دیں گی, پھر میں استاد کے پاس جاؤں گا اور استاد سے کہوں گا مجھے گاڑی خرید کے دیں. یہ بھی مجھے استاد نے خرید کے دی تھی. آپ سوچئے لٹرلی میری آنکھیں نم ہو گئی. وہ اتنی محبت سے اپنے استاد اور استانی کا ذکر کر رہا تھا. اس نے کہا سر میں نے کام کیا, میں نے وہاں سے سیکھا, تو میری تو زندگی اسی کے گرد گھومتی ہے. وہ کہے گا کہ یہ گاڑی ٹھیک ہے تو میں کروں گا. اچھا, اسی طور پر اس کی ڈیلنگ میں بڑی سافٹنس تھی. تو میں نے پوچھا تم عام لوگوں کی طرح, عام ڈرائیوروں کی طرح بدتمیز نہیں ہو, ہمبل ہو, چیزوں پہ اس طرح پہ ریئیکٹ نہیں کرتے؟ اس نے کہا یہ بھی میرے استاد نے مجھے کہا تھا کہ ہمیشہ جسے کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں نیواں رہنا, دھیرے سے بات کرنا اور بہت ہائی پچ پہ بات نہ کرنا, یہ اللہ کو بھی ناپسند ہے, انسانوں کو بھی ناپسند ہے. سو جو لوگ استاد کو استاد مانتے ہیں, جس سے کچھ بھی آپ نے حاصل کیا ہو, کچھ سیکھا ہو, کچھ پڑھا ہو, اس کے ساتھ بیٹھے ہو, اس کے احسان کو ماننے میں کیا حرج ہے؟ یہ آپ کے اپنے دل کی اور ظرف کی علامت ہے. اور آنے والے دنوں میں جب آپ کسی کو سکھاتے ہو تو وہی عزت اور اکرام اور احترام آپ کو بھی ملتا ہے. اب سب لوگ سلامت رہو, اپنی زندگی میں خوبصورت لگو, اچھے کام کرو, لوگ آپ کے اچھے حوالے دیں اور آپ سے آگے زندگی کو خوبصورتی ملے, زندگی کو خوشبو ملے, اور آپ زندگی کو کچھ دینے والے بنو, نہ کہ ہمیشہ زندگی سے منہ بھر بھر کے لینے والے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.